दीपक चौरसिया, सरहद आर पार में आपका स्वागत है। कश्मीर पर बिलावल भुट्टो को लंदन में अंडे और सड़े टमाटर क्यों पड़े? पाकिस्तान सरकार कश्मीर को अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बनाने पर क्यों तुली है? आज इन्हीं बड़े सवालों पर हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच होगी बड़ी बहस। लेकिन पहले इस वक्त की बड़ी खबरें। मथुरा में किसानों और पुलिस के बीच हिंसक झड़प, मुआवजे की मांग कर रहे प्रदर्शनकारियों पर पुलिस ने बरसाए डंडे, नाराज किसानों ने किया पथराव, कई गाड़ियों में लगाई आग। और मोदी की काशी में सजी अंबानी की महफिल, 50वां जन्मदिन मनाने वाराणसी पहुंची नीता अंबानी, सबसे पहले गंगा आरती में हुई शामिल। नवाज शरीफ ने कश्मीर पर यूएन में हल्ला मचाया तो यूएन ने नवाज की बात को खारिज करते हुए मसला भारत के साथ सुलझाने की सलाह दे दी। लंदन में कश्मीर पर पीपीपी के अध्यक्ष बिलावल भुट्टो ने मार्च निकालने की कोशिश की तो वहां पाकिस्तानियों ने ही उन्हें अंडे मारे। ब्रिटेन पाकिस्तान को पहले ही कह चुका है कि पाकिस्तान भारत के साथ बातचीत के जरिए कश्मीर मसले का हल तलाशे। भारत भी पाकिस्तान से लगातार यही कहता रहा है कि शिमला समझौते के तहत उसे तीसरा पक्ष मंजूर नहीं। ऐसे में यह बड़ा सवाल है कि कश्मीर को अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बनाने पर क्यों तुला है पाकिस्तान। इसी पर होगी आज सरहद पार दिन न्यूज से सीधी बहस और पूछेंगे उनसे सीधा सवाल कि कश्मीर पर बिलावल को लंदन में अंडे क्यों पड़े। कश्मीर, पूरा कश्मीर, पाकिस्तान का कश्मीर लबांगे। पाकिस्तान में रहकर पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के अध्यक्ष बिलावल भुट्टो जरदारी ने जब कश्मीर का राग अलापा तो तालियां मिली। पाकिस्तान का कश्मीर लबांगे। लेकिन सात समंदर पार लंदन में जब बिलावल कश्मीर पर प्रलाप करने पहुंचे तो पाकिस्तानी समर्थकों ने ही उनका स्वागत सड़े टमाटर, अंडों और खाली बोतलों से कर दिया। लंदन में आयोजित मिलियन मार्च में पाकिस्तान के लोगों ने बिलावल को मंच पर चढ़ने तक नहीं दिया। गो बिलावल गो और गो नवाज गो के नारे लगे। विरोध इतना जबरदस्त था कि बिलावल को वहां से नंगे पांव भागना पड़ा। लंदन से अंदर की खबर यह है कि बिलावल की ये फजीहत इमरान की पार्टी तहरीके इंसाफ के समर्थकों ने की। लेकिन हैरानी इस बात की है कि इस घटना के पीछे बिलावल की बहन आसिफा भुट्टो जरदारी भारत को जिम्मेदार मान रही हैं। और इन सब के बीच ये बड़ा सवाल नजरअंदाज किया जा रहा है कि कश्मीर पर बिलावल को लंदन में उनके अपने मुल्क के लोगों ने ही अंडे क्यों मारे। खैर, बिलावल के अब्बू और पूर्व राष्ट्रपति आसिफ अली जरदारी भी कुछ दिनों पहले कश्मीर पर विवादित राग आलाप चुके हैं। कश्मीर पाकिस्तान के गले की नस है। पाकिस्तान की अब तक फ्लॉप रही नवाज सरकार भी कश्मीर के नाम पर अपने लोगों और दुनिया का ध्यान भटकाने की कोशिश में लगी है। पिछले हफ्ते शुक्रवार को पाकिस्तान के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार सरताज अजीज ने सीनेट में सबसे बड़ा झूठ बोला। हिंदुस्तान की ओर से इस साल 224 बार सीज फायर वायलेशन हुआ है। पिछले एक महीने से जारी सीज फायर वायलेशन में 14 बेकसूर पाकिस्तानी मारे गए। इससे पहले खुद प्रधानमंत्री नवाज शरीफ यूएन में भारत पर सीज फायर के उल्लंघन का आरोप लगाकर कश्मीर पर तीसरे पक्ष के दखल की नाकाम वकालत कर चुके हैं। जबकि बिलावल के नाना और पूर्व राष्ट्रपति जुल्फिकार अली भुट्टो ने 2 जुलाई 1972 के शिमला समझौते में हिंदुस्तान को बाकायदा दस्तखत के साथ ये भरोसा दिलाया था कि कश्मीर मसले में तीसरा पक्ष दोनों मुल्कों को मंजूर नहीं। ऐसे में ये बड़ा सवाल है कि कश्मीर को फिर क्यों अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बनाने पर तुला है पाकिस्तान। कश्मीर, ब्यूरो रिपोर्ट, इंडिया न्यूज। पाकिस्तान का कश्मीर लबांगे।
تو اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہمارے اسٹوڈیو میں مہمانوں کا ایک خاص پینل جڑا ہوا ہے، ساتھ ہی دن نیوز لاہور سے ایک خاص پینل جڑا ہوا ہے. ہمارے ساتھ اینکر محمد عظیم صاحب دن نیوز سے جڑے ہوئے ہیں. ہمارے ساتھ مولانا سید اطہر حسین دہلوی صاحب ہیں انجمن منہاج رسول کے. ہمارے ساتھ کرنل ریٹائرڈ انل کول صاحب ہیں. ہمارے ساتھ ریٹائرڈ میجر جنرل شیرو تھپلیال صاحب ہیں. ہمارے ساتھ بی جے پی کی لاؤڈ وائس اور اوورسیز فرینڈ آف بی جے پی کے کنوینر وجے جولی صاحب موجود ہیں. محمد عظیم صاحب، ہم چاہیں گے کہ آپ اپنے جو مہمان ہیں ان کا تعارف کرا دیں تاکہ بحث کی شروعات ہم کر سکیں. جی دیپک چورسیا، پاکستان کے ناظرین کے لیے ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں اور انڈیا کے ناظرین کے لیے ہم بتاتے چلیں کہ ہمارے ساتھ موجود ہیں لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد جاوید صاحب، اور آپ کے ساتھ تشریف فرما ہے بریگیڈیئر ریٹائرڈ سید غضنفر علی صاحب. آپ ڈی جی آئی ایس آئی رہے ہیں پنجاب کے. نیلم نواب صاحبہ ہماری تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں. دیپک چورسیا، ہمارے جو پینلسٹ ہیں ان کے سامنے میں نے یہ سوال رکھا ہے اور ہم یہ چاہیں گے کہ یہ سوال آپ کے بھی سامنے رکھیں تاکہ آپ کے پینلسٹ یہ رسپونڈ کر سکیں کہ کیا ان 68 برسوں میں ہم جو ایک دوسرے سے دور رہے ہیں، جو نفرتیں قدورتیں بڑھتی رہی ہیں دونوں ممالک کے درمیان، کیا یہی بڑھتے رہنا چاہیے یا پھر ان دونوں ممالک کے انسانوں کے جو بنیادی مسائل ہیں ان کو پاکستان اور بھارت کو مل کر حل کرنا چاہیے؟ جب آپ کشمیر کا راگ الاپنا بند کر دیں گے تو یہ سارے مسائل حل ہو جائیں گے. محمد عظیم صاحب، آپ کے پینلسٹ کیا کہتے ہیں؟ ہمارے پینلسٹ یہی کہتے ہیں کیوں جب آتنکواد بند کر دے گا پاکستان وجے جولی جی اور کشمیر کا راگ الاپنا بند کر دے گا تو کیا باقی مسائل حل نہیں ہو جائیں گے اپنے آپ؟ دیکھیں، میرا یہ ماننا ہے کہ بھارت کی جنتا اور بھارت کا عوام اور بھارت کی سرکار پاکستان کے ساتھ دوستانہ سمبندوں کی ہمیشہ سے محمد عظیم صاحب جواب تو لے لیں. بھارت کا عوام، بھارت کی سرکار چاہے وہ کسی بھی پارٹی کی رہی ہو، وہ ہمیشہ سے پاکستان کے ساتھ دوستانہ سمبند بنانے کے حق میں رہی ہے. لیکن جب شملہ سمجھوتا جو 2 جولائی 1972 کو بھارت کی پردھان منتری شریمتی اندرا گاندھی اور پاکستان کے سکتر جو پریزیڈنٹ لیٹ بھٹو صاحب کے بیچ میں ہوا تھا، اس کے انترگت چوتھی کلوز جو تھی جو کلیئرلی مینشن کرتی تھی ان جموں اینڈ کشمیر، میں یہ پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں پاکستان کے عوام کو بھی اور پاکستان کی سرکار کو بھی. In Jammu Kashmir, the line of control resulting from the ceasefire of December 17, 1971, جب پاکستان کی 80,000 سے زیادہ فوجیں بھارت کے قبضے میں تھی، اس کے بعد جو یہ سمجھوتا ہوا shall be respected by both sides without prejudice to the recognized position of either side. Neither side shall seek to alter it unilaterally irrespective of mutual differences and legal interpretation. لیکن بار بار پاکستان کی سرکار اور پاکستان کی جو ملٹری کی حکومت ہے جموں کشمیر کا معاملہ یونائٹڈ نیشن میں اٹھاتی ہے. سرتاج عزیز صاحب یونائٹڈ نیشنز میں اس بات کو اٹھاتے ہیں. لائن آف کنٹرول کے اوپر گولہ باری ہوتی ہے، ہندوستان کی جو سافٹ ٹارگٹ جنتا ہے اس کے اوپر گولہ باری ہوتی ہے. تو ہمیں یہ ماننے میں کوئی اعتراض نہیں ہے کہ پاکستان اس مدعے کو انٹرنیشنلائز کرنا چاہتا ہے اور بار بار 1947 کی وار کے اندر، اس کے بعد 1965 کی وار کے اندر، 1971 کی وار کے اندر اور 1999 کی کارگل وار کے بعد لڑکا کسی کا بھی مرے، چاہے وہ ہندو ہو یا مسلمان ہو، پاکستان کا نوجوان مرے یا ہندوستان کا نوجوان مرے، وہ نوجوان ہمارے بھائی ہیں. اس پرکار کا جو ایگریشن، جو پاکستان کا ایڈونچرزم جموں کشمیر میں ہوتا ہے، وہ بھارت کی جنتا کو، بھارت کے عوام کو بالکل بھی قطعی بھی منظور نہیں ہے. بالکل وجے جولی جی، جواب دیجئے محمد عظیم صاحب. دیپک چورسیا، آپ کے پینلسٹ کی ہم نے گفتگو سنی اور رواں ہفتے جو 70 سالہ شخص شہید ہوئے ہیں پاکستان میں، وہ تو آپ کے بھائی بھی نہیں بلکہ بزرگ تھے، اور ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ بھارت معصوم شہریوں پر اور بزرگوں پر کیوں گولہ باری کر رہا ہے. لیکن میں یہ چاہوں گا کہ جو سوال ہم نے پروگرام کے آغاز میں اٹھایا اس کا جواب اپنے کسی اور پینلسٹ سے بھی لے لیں تاکہ پھر دوبارہ سے ہم یہاں پر واپس آئیں اور یہ جان سکیں کہ آپ ایسا چاہتے بھی ہیں یا نہیں. نہیں، آپ کے سوال کا جواب میرے خیال سے وجے جولی جی نے دے دیا ہے، لیکن میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ بلاول بھٹو کو لندن کے اندر انڈے کیوں پڑے جب وہ کشمیر کی بات کر رہے تھے؟
जी जनरल जावेद साहब, ये जो सूरत-ए-हाल हुई लंदन में, इसको आप किस कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं? पहले तो मैं माजरत के साथ, आपका सवाल बहुत सतही किस्म का है। कहाँ पे क्या अंडा पड़ा, किसको पड़ा, ये मेरा ख्याल ये लेवल नहीं है ऑफ डिबेट जिसके ऊपर आपने इसका आगाज किया है। मैं इसको दोबारा उसी पुरानी डिबेट पे ले जाना चाहूंगा जो फंडामेंटल हो और जिसका कोई इम्पैक्ट हो। तो मैं ये अर्ज करना चाहूंगा, बताना चाहूंगा आपको कि आपको शिमला वाला माहदा याद है। शिमला माहदे में जब एक प्रिंसिपल था मुज़ाकरात का, और पाकिस्तान ने बड़ी खूबसूरती से उसको निभाया है। और जब कंपोजिट डायलॉग्स होते थे तो उसका मकसद यही था। कंपोजिट डायलॉग से आप भागे हैं, बायलैटरलिज्म से आप भागे हैं, फ्लैग मीटिंग से आप भागे हैं, आप हॉटलाइन से आप भागे हैं। यू हैव अ वन साइडेड एजेंडा। आपकी जो सरकार, मोदी सरकार है, बीजेपी है, ये बैठे हुए एक उनके यहाँ पे सरकर्दा रहनुमा, इनका आइडियोलॉजिकल बेस है, एक नैरो हिंदू आइडियोलॉजिकल बेस है। लुक एट योर पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम। वहां मुसलमान का नाम तक नहीं लेना चाहते, वहां रोजादार मुसलमानों के रोजे तोड़वाते हो आप लोग इतना वन साइडेड, इतना आप बिगेटेड हो, आप क्या बात करोगे हमसे? दीपक चौरसिया, देखिए मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ, भारत के अंदर भारतीय जनता पार्टी के एनडीए के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने पहल लेकर लाहौर बस यात्रा मैत्री के नाते, दोस्ती के नाते, पाकिस्तान की मुस्लिम आवाम के साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाते हुए करी थी। और आपने क्या किया? कारगिल के अंदर इन्फिल्ट्रेशन कराई, आपने अपने नौजवानों के साथ बेइंसाफी करी, आपने हिंदुस्तान के अवाम के साथ बेइंसाफी करी, और आप हमें सबक सिखाते हैं। ब्रिगेडियर साहब, मुझको मौलाना सैयद अजहर हुसैन देहलवी कहते हैं, और बड़ी अच्छी बात है, आपने बहुत अहम मुद्दा उठाया। लेकिन मैं एक बड़े अदब के साथ एक बात कहना चाहता हूं, यहाँ किसकी हुकूमत है, ये हमको पूरा इख्तियार है कि हम अपनी मर्जी से हुकूमतें चुनें। हमारे यहाँ कम से कम आर्मी कमांड ये नहीं तय करती कि हमारा वजीर आजम कितने दिन रहेगा। हमको ये इख्तियार है, कोई भी किसी भी पार्टी का हो। मैं आपसे बड़े अदब से एक बात पूछना चाहता हूं, 47 से लेकर आज तक जो आपके अजीम साहब ने पूछा कि हम अमन आपसे क्यों नहीं चाहते, हमारा कहना यह है कि चलिए हम तो सरहद के इस पार हैं, जो लोग आपके साथ हैं उनको आप पुरअमन जिंदगी क्यों अभी तक नहीं दे पाए? किसी भी मुल्क की बुनियादी चीजों में दो चीजें बहुत अहम होती हैं, एक उनका तहफ्फुज होता है, एक उनकी शनाख्त होती है। बदकिस्मती से यह है कि पाकिस्तान आज तक उस शनाख्त के लिए जूझता रहा, वो इस्लाम को दुहाई देता रहा, लेकिन बंगालियों के साथ और बिहारियों के साथ या सरहद के रहने वाले लोगों के साथ जो कुछ करा उसको दुनिया ने अभी तक नजरअंदाज नहीं करा है। दूसरी अहम तरीन चीज जो आप हमको बता रहे हैं, हिंदुस्तान के मुसलमान को दस्तूर ने यह इख्तियार दिया है कि अटल बिहारी वाजपेयी हो या इंदिरा गांधी हो या नरेंद्र मोदी हो, जो भी दस्तूर के खिलाफ जाता है, हिंदुस्तान का हिंदू और मुसलमान मिलकर दस्तूर की दुहाई देकर उस बात को सही कर सकते हैं। लेकिन आप मुझको बताइए कि आज तक इन 68 सालों में पाकिस्तान अपना कोई आइन मुरत्तब कर सका? लंदन के बाजारों में जाके आप कश्मीर की बात कर रहे हैं, कश्मीर में जो आफत आई, जिस तरीके से मासूम लोग मारे गए, जिस तरीके से मसाजिद तबाह हुई, आप मुझको बताइए, आप बताइए उन चीजों पे, उन लोगों की तरफ, गम की तरफ आपको आने के बजाय जो कुछ किया। मैं अपनी बात खत्म थोड़ा सा बाहर निकल कर देखें और इस ज्योग्राफी को देख पाएं, मैं अपनी बात खत्म कर अजीम साहब मौजूद है। और हम ये भी आपसे जानना चाहेंगे कि जो मशरकी पाकिस्तान में मुफ्ती बाहनी को दाखिल किया गया, बिल्कुल मैं उसी बात को मैं खत्म कर रहा हूँ, उसी बात को खत्म कर रहा हूँ। मेरा कहना ये जिस मुल्क की बुनियाद इस्लाम के नाम पर पड़ी हो। अजहर देलवी साहब, बड़ी खुशी की बात है कि आपने बात की। अफसोस की बात यह है कि आपको अंदर देखने की आदत नहीं है। जो जामा मस्जिद के इमाम है अहमद शाह बुखारी, उनको आज बीजेपी ने स्टेटमेंट दी है कि उनको इंडिया से निकाल दो और पाकिस्तान चले जाओ। जसवंत सिंह ने एक किताब लिखी थी जिसके ऊपर पूरी दुनिया में वावेला मच गया था। बिल्कुल नहीं आता, कहीं बिल्कुल गलत है। मेरी बात नहीं है। आप अंदरूनी मसलों के अंदर हिंदू और मुसलमान का विवाद खड़ा करना चाहते हैं। हमारे अंदर अगर हिंदुओं का सम्मान है तो उतना ही मैं अपने मुसलमान भाइयों का भी सम्मान करता हूँ। आपको मेरी बात सुननी होगी। हमारे यहाँ 4 छुट्टियां होती हैं। आप बीजेपी के होंगे, आपकी हुकूमत में होंगे, अपने मुल्क के अंदर होंगे। आप मौलाना साहब मेरी बात सुनिएगा जी, सुनाइए। आप बीजेपी के होंगे, अपने मुल्क में होंगे, अपने मुल्क के अंदर। मैं आपकी किसी कमांड का कायल नहीं हूँ। आपका यही हेजेमोनिक रवैया है और यही बारबेरियन रवैया है। लेकिन आप झूठ तो नहीं बोले ना, झूठ नहीं बोले। हमारी आपसे ये प्रार्थना है। मेरी बात सुनिए, पूरी मेरी बात सुनिए।
मिस्टर आप बीजेपी को गलत ढंग से एक्यूज कर रहे हैं। 35 आप मेरी बात We are not anti-Muslims. आपका रवैया We are not anti-Pakistan. अगर मेरे सैनिकों के गर्दनें काटी जाएंगी, we will give you a befitting reply. Please understand that. आप मेरी बात, अगर आप नेशनलिस्ट हैं तो भारत में रहने वाले नागरिक भी नेशनलिस्ट हैं। ब्रिगेडियर गजनफर साहब, हम ये चाहेंगे कि दीपक चौरसिया ये जो रवैया है जिसमें आप बात नहीं सुनने को तैयार हैं। ब्रिगेडियर गजनफर साहब, हम ये चाहेंगे कि दीपक चौरसिया ये जो रवैया है जिसमें आप बात नहीं सुनने को तैयार हैं, तो फिर इस तरह गुफ्तगू को हम आगे कैसे लेकर चलेंगे? आपकी बात को हमने तसल्ली के साथ सुना है। अच्छा ठीक है, आपकी बात को तसल्ली से सुना गया है और हम ये चाहेंगे कि इस गुफ्तगू को बेहतर अंदाज से आगे बढ़ाएं। ये हिंदुत्व और सेफरन टेररिज्म अपने लोगों पे अपनाएं। मेरी बात सुने आप। 35 सिखों को आप मार देते हैं कश्मीर में। वो कर्नल RS सक्सेना 7 राष्ट्रीय राइफल का, आपकी CBI कहती है कि कश्मीर में उन्होंने सिखों को मारा है, और ऑपरेशन वुड रोज करते हैं पंजाब में। कोई भी सिख कृपान लेके फरता होता है, आप उसको पकड़ लेते हैं। मुसलमानों को मारते हैं। नहीं, ये सब गलत है। अजीम साहब, हवा में बातें नहीं कर सकते आप। अजीम साहब, हवा में बातें नहीं कर सकते आप। जब आप अजीम साहब, हवा में बातें नहीं कर सकते आप। ब्रिगेडियर साहब, होल्ड ऑन दिस वेरी पॉइंट। दीपक चौरसिया, इससे पहले कि ब्रिगेडियर साहब के सवालों का आपसे जवाब लें, जो बातें इन्होंने की हैं उस पर आप भी बात करें। जिस इमाम मस्जिद को जलाने की कोशिश की गई, अगर आप चाहें तो उनकी गुफ्तगू का एक छोटा सा हिस्सा हम आपको यहाँ पर सुनाते हैं, ताकि आपके जो पैनलिस्ट हैं और ये जो मौलाना साहब आपके साथ मौजूद हैं वो भी इस पर बात कर सके कि भारत में हो क्या रहा है। सुनिए जरा। वजीर आजम नवाज शरीफ साहब के साथ मेरा एक जाती ताल्लुक है। जाती ताल्लुक की बुनियाद पर मैंने उनको दावत दी है। और अगर आप हिंदुस्तान के वजीर आजम मिस्टर नरेंद्र मोदी की बात करें, तो अब ये तो जिसके यहाँ तकरीब हो रही है वो तय करेगा कि उसको किन मेहमानों को दावत देनी है, कौन मेहमान उस तकरीब में शिरकत करें। अगर मेरे दिल में गुंजाइश नहीं है तो मैं किसी को दावत क्यों दूंगा? क्या नरेंद्र मोदी के दिल में मुसलमानों के लिए कोई गुंजाइश है? 4 महीने हो गए, अब तक मुसलमानों ने ये महसूस किया है कि हिंदुस्तान का वजीर आजम एक तबके की नुमाइंदगी कर रहे हैं। हिंदुस्तान के वजीर आजम ने मुसलमानों को इस मुल्क का शहरी नहीं समझा है। जब आप मुसलमानों को करीब लाने के लिए तैयार नहीं है तो हम नरेंद्र मोदी के करीब क्यों जाएंगे? मैंने उनके पार्टी के 4 लोगों को दावत दी है। मिस्टर राजनाथ सिंह को मैंने बुलाया है क्योंकि हिंदुस्तान के वजीर दाखिला हैं, वो हिंदुस्तान की हुकूमत की नुमाइंदगी कर सकते हैं। डॉक्टर हर्षवर्धन वजीर सेहत को मैंने दावत दी है। सैयद शाहनवाज हुसैन को मैंने बुलाया है। इसी तरह विजय गोयल इस इलाके से मेंबर पार्लियामेंट रहे हैं, उनको भी बुलाया। गुजरात में जो कुछ हुआ मुसलमानों के साथ सन 2002 में, मुसलमान ने आज तक नरेंद्र मोदी को माफ नहीं किया। क्या मिस्टर नरेंद्र मोदी ने हिंदुस्तान के मुसलमानों से माफी मांगी? जो जख्म उन्होंने 2002 में दिया था, माफी मांगी। मुसलमान क्यों माफ कर दे उनको? किस बुनियाद पर माफ कर दे? किस बुनियाद पर उनको बुलाया जाए? मैं मानता हूं कि हिंदुस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने नरेंद्र मोदी को माफ कर दिया है, लेकिन हिंदुस्तान के मुसलमानों ने नरेंद्र मोदी। जी दीपक चौरसिया, भारत के मुसलमान ऐसा क्यों सोचते हैं नरेंद्र मोदी के बारे में? भारत के एक मुसलमान यहाँ बैठे हुए हैं, वो क्या सोचते हैं नरेंद्र मोदी के बारे में आपको बताएंगे। देखिए ऐसा है रेलवी साहब जी, मैं बिल्कुल अदब के साथ आपसे एक बात अर्ज करना चाहूंगा। अकबर बख्ती का मामला हो या खान वली खान का मामला या खान अब्दुल गफ्फार खान का मामला, पाकिस्तान में उनके साथ क्या कुछ हुआ ये मुझको बताने की जरूरत नहीं है। दूसरी अहम तरीन चीज सुन लीजिए, मैंने आपसे ये भी नहीं कहा कि ताहिरुल कादरी के दफ्तर पर जाके क्यों हमला किया गया और नौजवान और बूढ़ों पर क्यों गोली चलाई। मैंने कभी आपसे ये भी नहीं पूछा। मैं आपसे ये भी नहीं पूछ रहा कि इमाम बारगाहों पर मरने वाले लोग जो शिया होते हैं उनके बारे में आप क्या कहते हैं। मैं आपसे ये भी नहीं कह रहा कि लियाकत अली के साथ क्या करा, जोश और फैज अहमद के साथ आपने क्या करा। हिंदुस्तान के मुसलमान की क़यादत हिंदुस्तान के जमहूरी और दस्तूरी निज़ाम के साथ है। वो अपनी बात अहमद बुखारी साहब की जहां तक आप बात कर रहे हैं, मैं आपको एक बात बता दूं, सन 2004 में जब हिंदुस्तान के आम इलेक्शन हुए थे, आप अपने नेट पर जा हमें मत बताइए कि हमारे यहाँ क्या है। हमारे यहाँ जो दहशतगर्दी है उसकी भी वजह भारत है। आप ये बताइए कि भारत के मुसलमान ऐसा क्यों सोचते हैं नरेंद्र मोदी के बारे में कि वो हिंदू का वजीर आजम है, मुसलमानों का वजीर आजम नहीं है। आप मेरी बात ही नहीं सुन रहे। हिंदुस्तान आजाद हिंदुस्तान का पहला वजीर तालीम एक मौलाना आजाद थे। भारतीय कला संस्कृति और भारतीय तहजीब और तमद्दुन को उसने जिंदा किया। और जिन अहमद बुखारी साहब की आप बात कर रहे हैं, 2002 में गुजरात दंगे हुए और 2004 में वो बीजेपी के साथ बीजेपी की सपोर्ट पे सड़कों में फिर रहे थे।
لہذا ہم ایسے کسی بھی سیاسی شخصیت ہندوستان کے مسلمان سکشم ہیں اپنی آزادی کے ساتھ اپنی بات کہنے کا. جس طریقے سے آپ کے یہاں بہت ساری آوازیں اٹھتی ہیں اور ہم ان کو اگر ذرا برابر ولی خان کو یہاں بلائیں یا ہم اکبر بختی کے بارے میں ایک لفظ کہتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ سارے کے سارے رو کے ایجنٹ ہو گئے. ان باتوں کو چھوڑیے, آگے بڑھیے, عوام کی بات کیجیے, امن کی بات کیجیے. ہم بس لے کے آپ کے پاس گئے تھے, ہم نے کہا تھا چینی ہم کو دیجیے, گیہوں ہم سے جب پروگرام کے آغاز میں ہم نے آگے بڑھنے کی بات کی تھی تو آپ پیچھے چلے گئے. اب جب آپ کو ہم نے یہ یاد دلایا کہ ماضی میں آپ کیا کرتے رہے ہیں اور آج کیا ہو رہا ہے تو آپ اب یہ فرما رہے ہیں کہ ہم آگے چلیں. چلیے کچھ آگے بڑھتے ہیں. نواب صاحب آگے چلنے کا ہمارے پاس راستہ کیا ہے اور یہ بھارت اس راستے پر چلنے کے لیے تیار احمد بخاری میرے کوئی قائد نہیں ہے. احمد بخاری بھارت کے مسلمانوں کے نیتا نہیں کافی دیر سے, اور مجھے افسوس بھی ہوا جس قسم کے خیالات کا اظہار کیا گیا جو ہمارے سامنے اس وقت جنریشن بیٹھی ہے. آبویسلی ہم اور آپ جو ہے کیریئرز ہیں, ہم اس چیز کو آگے لے کر چلیں گے. تو جو لنڈن مارچ کی بات کی دیپک نے, 2-3 ایشوز یہاں پہ ریز کیے گئے. لنڈن ملین مارچ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو دیپک پہلے تو آپ کو یہ بتانا ہوگا کہ آخر کشمیریوں کے ملین مارچ سے جو کہ لنڈن میں ہوتا ہے اس سے انڈیا اتنا ناراض کیوں نظر آتا ہے؟ آپ اپنی انڈین ڈیموکریسی میں مسلمانوں کی آواز دبانے کے بعد اب آپ انٹرنیشنل لیول پر دوسرے ممالک کی ڈیموکریسی کو بھی ڈکٹیٹ کرتے ہیں کہ اس ملین مارچ کو روکا جائے. نہیں, ملینیم مارچ کو روکنے کا ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں نیلم, میرے سوال کا جواب دیجیے. ڈیموکریسی ہے اگر انڈیا کے اندر. دیپک اب بات سن لیجئے, دیپک اب آپ بات سن لیجئے, مکمل کرنے دیجئے ہمیں. اب آپ کشمیر کے اندر مسلمانوں کی بات اگر کریں تو ہمیں آپ کے جو بی جے پی کے محترم ریپرزینٹیٹو ہیں ان سے پوچھوں گی کہ جو کشمیر کے اندر ہونے والے الیکشنز ہیں اس کے نام پر جو مزید 520 کمپنیز بھیجی جا رہی ہیں انڈین آرمی کی, جو کہ آلریڈی 7 لاکھ انڈین فورسز وہاں موجود ہیں. اور ہم نے آپ کو ہیومن رائٹس کی رپورٹ بھی بتائی تھی لاسٹ ویک اپنے 1-2 ہفتے پہلے شو میں, جو ہمیں 6000 میس گریوز کشمیر میں ملے ہیں. ہیومن رائٹس کہہ رہا ہے وہاں پہ جو ریپس ہو رہے ہیں خواتین کے, بچیوں کے, بہنوں کے, اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ پھر وہاں پر جو الیکشنز ہوتے ہیں اس سے پہلے علی گیلانی کو اور جو دوسرے وہاں کے حریت پسند کے لیڈر ہیں, اسٹیک ہولڈرز ہیں, ان کو کیوں نظر بند کر دیا گیا ہے؟ اس قسم کے پپٹ نما الیکشنز آپ کے خیال میں کیا ٹرو جمہوریت ریفلیکٹ کرتی ہے؟ جواب دیجیے. میرے سوال کو تو غالباً آپ نے سنجیدہ نہیں لیا, لیکن نواب صاحبہ نے جن اہم نکات کی جانب اشارہ کیا ہے اسی پر ہی بات کر لیجیے. وہ بھارتیہ جنتا پارٹی کی سرکار نہیں ہے, وہ نیشنل کانفرنس کی سرکار رہی اور اس کے پرمکھ کے ناطے عمر عبداللہ صاحب رہے. میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں پاکستان کے اندر جو عوام ہے آپ ان کو گمراہ کرتے ہیں جموں کشمیر کا بار بار مسئلہ اٹھا کر. جموں کشمیر کے اندر شانتی ہے, جموں کشمیر کے نام پر آپ لاہور میں تو بہت بڑی یاترا لیتے ہیں, آپ کے اپنے بلاول صاحب کے اوپر انڈے پڑتے ہیں, اس سے نظر انداز کر کے پاکستان کے اندر جو انٹرنل کانفلکٹ ہے اس سے لوگوں کا دھیان بانٹنے کے لیے آپ جموں کشمیر کی بار بار بات اٹھاتے ہیں. جموں کشمیر از اے نان نیگوشیبل ایشو فار انڈیا. آپ بار بار اٹھائیں گے, آپ کو بار بار منہ کی کھانی پڑے گی. اور ابھی حال ہی میں جب یونائٹڈ نیشنز کے بن کی مون صاحب کو عزیز والا جہاں ریپ کو وار ٹول کے طور پر استعمال کیا جاتا ہو اس کو آپ شانتی کہیں گے تو یہ ہمیں بڑا عجیب سا لگے گا. انڈیا اینڈ پاکستان. سر آپ بتائیے, جو سیکورٹی فورسز کی بات ہو رہی ہے اس میں کہا جا رہا ہے کہ 7 لاکھ وہاں پر ہے اور جی یہ جو بات نیلم نواب صاحبہ بھارت کی طرف سے آئی ہے, یہ بات ہم بریگیڈیئر صاحب کی طرف لے کر جاتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب کیا جموں کشمیر میں شانتی ہے بی جے پی کے نمائندے جو ہے وہ بات کر رہے تھے. عظیم صاحب آپ میری بات سنیں گے, آپ دیپک چورسیا میں دیپک صاحب آپ اب بریگیڈیئر صاحب کی بات سنیے گا. یہ جو آپ نے شانتی کی بات کی ہے یہ شانتی آپ کو بریگیڈیئر صاحب بتائیں گے جموں کشمیر میں کتنی ہے. آپ سردار پٹیل نے کہا تھا کہ ایکٹیوسٹ آف آر ایس ایس کانسٹیٹیوٹ اے کلیئر تھریٹ ٹو دی ایگزسٹنس آف دی انڈین گورنمنٹ. آر ایس ایس کا آج آپ کے یہاں اتنا ہی رول ہے جتنا اس وقت تھا. اب میں مولانا صاحب کو بھی جواب دینا چاہوں گا کہ گاندھی کو کس نے مارا تھا؟ آر ایس ایس نے مارا تھا. اندرا گاندھی کو کس نے مارا تھا؟ آپ کے سکھوں نے مارا تھا. آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ لیاقت علی خان کو کس نے مارا تھا؟ بینظیر بھٹو کو کس نے مارا تھا؟ مجیب الرحمان کو کس نے مارا؟ یہ بات نہیں. بات سنیں مولانا صاحب یہ مسجد نہیں ہے, یہ مسجد نہیں ہے, ڈبیٹ ہے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں. آپ کے مسجدوں میں گولی چلائی جاتی ہے, میری مسجدوں میں گولی نہیں چلتی. گردوارے پہ حملہ کیا تھا,
آپ کے لال مسجد پہ کس نے حملہ کیا تھا؟ بتائیے لال مسجد میں کس نے حملہ کیا تھا؟ آپ کے کھوکھلے سوال اور کھوکھلے دلیل ہیں. لال مسجد پہ کس نے حملہ کیا؟ معاف کیجیے یہ شخص بول رہے ہوں آپ جھوٹ بول رہے ہیں. عظیم صاحب آپ کو ان کو روکنا ہوگا. آپ اپنے اندر عظیم صاحب آپ کو ان کو روکنا ہوگا. راجیو گاندھی کو عظیم صاحب آپ کو ان کو روکنا ہوگا کیونکہ ان کی تمام دلیلیں تمام دعوے کھوکھلے ہیں. اندرا گاندھی کو اس لیے مارا گیا تھا اندرا گاندھی کو اس لیے مارا گیا تھا آپ پنجاب میں انٹرفیئرنس کر رہے تھے. دیپک چورسیا جس شانتی کی آپ بات کر رہے تھے جموں اور کشمیر میں اس شانتی کا جواب تو آپ لے لیں. اب دیپک سنیے اپنی حقیقتیں سنیے. نہیں ہماری حقیقت ہم کو آپ سے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے. بریگیڈیئر صاحب آپ سے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیے دیپک میری بات سنیے. آپ جانتے نہیں RSS کیا ہے. پیشنس پیدا کرے. بڑی حکومت ہے. بریگیڈیئر صاحب آپ جمہوریت راشٹر سوئم سیوک سنگھ کا میں بھی ایک کا سوئم سیوک ہوں. ہم نیشنلسٹ ہیں, ہم راشٹروادی ہیں, ہم پاکستان کو نیستنا نبود نہیں کرنا چاہتے ہیں, لیکن آپ بار بار ہندوستان کی آرمی کو, ہندوستان کے عوام کو میرے سینکوں کے سر دھڑ سے الگ کر کر میری سیماؤں میں پھینکتے ہو اور پھر کہتے ہو کہ ہم کریمنل ہیں. آپ غلط بولتے ہیں. آپ نے گاندھی کو کیا یہ سچ نہیں ہے سر؟ مسلمانوں کو مارا. آپ جھوٹ بولتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب ایک آپ سوال اپنے عوام کو مس لیڈ کر رہے ہیں. ہندو مندروں کو پاکستان کے اندر جس پرکار سے چھوڑا گیا ہم نے ان کی بات نہیں کری ہے. آپ جھوٹ بول کر ہندوستان کے دیپک چورسیا آپ زبردستی پیدا کرنا چاہتے ہیں. آپ نے بتایا یو آر اسپیکنگ لائے. عظیم صاحب مجھے سوال کا جواب دیں گے. صاحب ہولڈ آن دس ویری پوائنٹ. عظیم صاحب مجھ کو آپ بی جے پی جو بھی ہے دیپک چورسیا پاکستان میں جو کچھ بھی ماضی میں ہوتا رہا ہے یا پھر پاکستان میں اب جو کچھ ہو رہا ہے. ہاں عظیم صاحب آپ کے ایک بریگیڈیئر دیپک چورسیا اگر آپ میری بات سن پائیں اور آپ کے پینلسٹ بھی سن پائیں تو ہم گفتگو کو بہتر انداز سے آگے بڑھا سکتے ہیں. آپ نے یہ جو مجموعہ آپ نے وہاں پر رکھا ہے جس میں غالباً کوئی بھی بات سننے کو تیار نہیں ہے اور آپ کے کچھ پینلسٹ تو ابھی تک بات بھی نہیں کر پائے ہیں. اپنے اوپننگ ورڈز اور ریمارکس بھی نہیں دے پائے. دیپک چورسیا یہ گفتگو کا انداز درست نہیں ہے. اگر آپ یہ چاہیں کہ ہم ایک بریک کی طرف جاتے ہیں, بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے, دیپک چورسیا بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے میں بریگیڈیئر صاحب ایک سوال پوچھنا چاہتے ہیں. میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں جنرل صاحب. سوال دیجیے. سوال یہ جب آپ بریک کو یہ بتائیے چلیے بھارت تو آپ کا دشمن ہے آپ بقول جو آپ ہمارے بریگیڈیئر صاحب کہہ رہے ہیں. ابھی ایران کی منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز کے جو اسپوک پرسن ہے آغا خردمند, انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان کی سرحدیں ایران کے اندر دہشت گردی کو بڑھاوا دے رہی ہیں. یہ پاکستان کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ مجھ کو بتائیے ایران کے ساتھ جو یہ آپ کے خراب رشتے ہو رہے ہیں, ابھی تو افغانستان ہی آپ کو روتا رہتا تھا, اب یہ ایران کہہ رہا ہے کہ بھئی آپ شدت پسندوں کو ہمارے یہاں بھیج رہے ہیں. کیا وجہ ہو رہی ہے کہ سارے کے سارے ملک افغانستان ہو یا ایران ہو یہ سب آپ کو کیا وجہ؟ ہاں بالکل میرا سوال طرف سے سوال آ گیا. جی ہاں جی سوال کا جواب جنرل صاحب دیں گے. جنرل جاوید صاحب. دیپک میں جواب دینا چاہوں گا. اگر مولانا صاحب کو بولیں کہ ابھی یہ خاموشی اختیار کریں, مجھے مولانا صاحب کی حالت پہ ترس آتا ہے کہ جس کام پہ اس کو لگا دیا گیا مولانا صاحب کو, ان کا دل اس میں نہیں ہے, صرف زبان چل رہی ہے. نہیں میں طاہر قادری نہیں دینا چاہتا ہوں. میں اس ملک میں پیدا ہوا, اسی ملک میں مروں گا انشاءاللہ. جنرل صاحب 65 کروڑ کا سمجھوتا ہوا ہے قادری کو کینیڈا بھیجنے کے لیے, یہ بھی آپ جانتے ہیں. آپ اپنے لفظ واپس لیجیے. میں ابوالکلام آزاد کا ماننے والا ہوں, ابوالکلام آزاد کا ماننے والا. آپ بات سن لیں. یو آر ورس دین بات سن لیں. آپ نے سوال کیا ہے, ہم نے جواب دینا ہے. اگر سننا چاہتے ہیں تو سن لیں. ایران نے کیوں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاکستان اس وقت آپ کو پاکستان کا احسان مند ہونا چاہیے. ایران کی بات کریے نا کہ افغانستان میں 20-25 سال سے دو عالمی جنگیں لڑی گئی ہیں, 2 سپر پاورز آئی ہے, اس کا جو فال آؤٹ ہے وہ پاکستان پہ آیا ہے, وہ ابھی تک ہندوستان تک نہیں پہنچا. اگر پاکستان درمیان میں نہ ہوتا تو یہی سوال میں آپ سے کر رہا ہوتا. ہم نے اس ساری جنگوں کو سمیٹا ہے.
ہمارے پاس 30 لاکھ افغان مہاجر موجود ہیں پچھلے 40 سال سے، آپ کے پاس نہیں ہے۔ ہمارے ایران سے تعلقات خوشگوار ہیں، اپس اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں، وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ ٹیررسٹ ورلڈ ہے، ٹیررسٹ کا ریجن ہے جو افغانستان سے ایمنیٹ ہوا، ابھی وہاں سے شفٹ کر کے یہ مڈل ایسٹ جا چکا ہے، لیکن اس کے آفٹر ایفیکٹس ہیں، ہم اس سے کوپ اپ کر رہے ہیں اور آپ کو ہمارا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ ہم اس کو کوپ اپ کر رہے ہیں۔ چلیے مل کے حافظ سعید کے خلاف بھی آپ اور ہم مل کے آپ کے اندر آ گئی، جو یاد ہے پہلے آپ کی انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو شروع کر لی۔ اب ایک سوال جنرل صاحب میں دیپک چورسیا کے سامنے رکھتا ہوں۔ دیپک چورسیا صاحب، یہ جو جنرل جاوید صاحب نے بات کی ہے، اگر یہ سوال آپ اپنے پینلسٹ کے سامنے رکھیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو شروع کر لی۔ اب ایک سوال جنرل صاحب میں دیپک چورسیا کے سامنے رکھتا ہوں۔ دیپک چورسیا صاحب، یہ جو جنرل جاوید صاحب نے بات کی ہے، اگر یہ سوال آپ اپنے پینلسٹ کے سامنے رکھیں کہ پاکستان اگر کمزور ہوتا ہے تو دہشت گردی جو اس خطے کو متاثر کر رہی ہے وہ پھر بھارت کو بھی متاثر کرے گی، کیا آپ اس کو اس انداز سے دیکھتے ہیں؟ جنرل سہرو سفریال، دیکھیے ایسا ہے کہ پوری دنیا کو یہ پتا ہے کہ پاکستان از دی ٹیرر ہب آف دی ہول ورلڈ، جہاں بھی کوئی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی ہوتی ہے وہ پاکستان سے اوریجنیٹ ہوتی ہے اور اس کو وہاں سے انکریج کیا جاتا ہے، چاہے ہندوستان ہو، چاہے ایران ہو، چاہے افغانستان ہو، چاہے چائنا ہو جو آپ کا دوست جس کو آپ مانتے ہیں، چاہے یو ایس اے ہو، چاہے یورپ ہو، کہیں بھی ہو، ساری دہشت گردی آپ نے پھیلائی ہوئی ہے۔ اس کے بعد میں جو اصلی مدعا ہے کشمیر کا، اس پہ آنا چاہتا ہوں۔ مجھے یہ بتائیں کہ کشمیر میں آپ کی لوکل اسٹینڈ آئی کیا ہے؟ نہ مورل ہے، نہ لیگل ہے، نہ پولیٹیکل ہے، کوئی لوکل اسٹینڈ آئی نہیں۔ ڈیبیٹ از بینگ ڈائیورٹڈ اگین۔ میں یہ چاہوں گا کہ جس طرح آپ کے پینلسٹ نے ہمیں یہ رسپونڈ کیا کہ پاکستان سے دہشت گردی اوریجنیٹ ہو رہی ہے، پہلے تو یہ انڈرسٹینڈ کر لیں کہ پاکستان دہشت گردی کا خود سے شکار ہے، پاکستان ٹیررزم کا خود سے وکٹم ہے اور پاکستان اس سے لڑ رہا ہے۔ اگر پاکستان اس سے نہ لڑ رہا عظیم صاحب، میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ یہ جتنے بھی سانپ ہے ٹیررزم کے آپ نے ہی تو پیدا کیے ہیں۔ ہمارے یہاں کہاوت ہے، بویا پیڑ ببول کا آم کہاں سے پائیں؟ آپ نے ببول کے پیڑ بوئے ہیں تو اس میں آم کہاں سے پیدا ہوں گے؟ اور یہ لسٹ آپ کو وجے جالی جی بتا رہے ہیں۔ دیکھیے میرے پاس لسٹ ہے اور میں اپنے پاکستان کے ریسپیکٹڈ جو یہاں پر پینلسٹ ہیں ہم پہلے احاطہ کر لیتے ہیں۔ حرکت الجہاد پاکستان میں، لشکر طیبہ پاکستان میں، جیش محمد پاکستان میں، حزب المجاہدین پاکستان میں، حرکت المجاہدین پاکستان میں، البدر پاکستان میں، امن اللہ خان پاکستان میں، حفیظ محمد سعید پاکستان میں، مولانا مسعود اظہر صاحب پاکستان میں، سعید صلاح الدین پاکستان میں، فضل الرحمان خلیلی پاکستان میں، فاروق کشمیری پاکستان میں، عرفرین بھائی پاکستان میں۔ اب آپ بتائیے، داؤد ابراہیم داؤد ابراہیم پاکستان میں، دنیا کے اندر ٹیررسٹ آرگنائزیشن اور ٹیررسٹ قرار دیا گیا، اور آپ مجھے خوف ہے کہ کہیں میرا یہ آئی ایس آئی والوں سے پوچھ لیجیے، یہ آئی ایس آئی والوں سے پوچھ لیجیے، یہی پہرا دیتے ہیں باہر، یہ آئی ایس آئی والوں سے پوچھ لیجیے، یہی پہرا دیتے ہیں باہر۔ اس بحث کو میں مثبت بناتا ہوں، اس بحث کو مثبت بناتے ہیں۔ آئی ایس آئی والوں سے پوچھ لیجیے، وہی پہرا دیتے ہیں باہر ان کے گھروں کے۔ ان کی اتنی لمبی لسٹ کے جواب میں صرف ایک سوال کرنا چاہوں گی۔ دیپک، آپ کے جو بی جے پی کے ریپرزینٹیو نے ایک لمبی جولی میرا نام ہے، اس کے جواب میں میں ایک بی سوال جے پی کا گلوبل افیئرز کا چیف ہوں، میں دلی کے اندر پہلے ایم ایل اے رہا ہوں اور جو میں نے کہا ہے اس کا جواب دیجیے ریاست جموں اور کچھ مت بولیے، کیا یہ میں نے جھوٹ بولا؟ جواب دیجیے، جواب دیجیے۔ آئینی طریقے سے اس آرٹیکل کو ختم کرنے کے پیچھے کیوں پڑا؟ اچھا میرا اس سے سوال، اگر آپ اس سوال کا جواب نہیں دے سکتے تو جواب نہیں، نظام والی فہرست ہمارے سامنے رکھی، اس پر ہم بریگیڈر صاحب سے بات کر لیتے ہیں۔ میرے سوال کا کوئی جواب نہیں ہے آپ کے پاس۔ جنرل جاوید صاحب سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، جنرل جاوید صاحب میں چاہتا ہوں آپ کی بات، جنرل جاوید صاحب آپ جواب تو لے لیں دیپک، جنرل جاوید صاحب کی بات سے میں پورا اتفاق کرتا ہوں، میں یہ کہتا ہوں جواب آ رہا ہے آپ کو، آپ کا جواب آ رہا ہے۔ نہیں میں جواب دے، میں نے سن تو لیجیے، مولوی صاحب ہم جاوید صاحب کی بات سے اتفاق کرتے
میں جاوید صاحب کو سلوٹ کرتا ہوں، پھر میں ان کو رائے دیتا ہوں. آئیے مل کے انڈین آرمی اور پاکستان آرمی مل کے حافظ سعید اور جتنے بھی پاک اسپانسر ٹیررزم کیمپ ہیں ان کے خلاف کارروائی کرتے ہیں. آپ بھی امن سے رہیے، ہم بھی امن سے رہیں گے. میری بات سنیے مولوی صاحب، میری بات سنیے مولوی صاحب، میری بات سنیے. بھائی دیپک، اگر آپ میری بات سن لیں. ہاں سن رہے جناب، سن رہے. آپ نے کہہ دی کہ بی جے پی صاحب بیٹھے انہوں نے اتنے لمبی لسٹ دے دی. آپ حقائق کو دیکھیں جو آپ کی کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں، اور کتابوں میں جو حقائق ہے اس کو کبھی جیمز گلیڈ اسٹون اور پیٹریشیا پاور کی ایک رپورٹ ہے کشمیر انڈر سیج، اس کو پڑھ لیجئے گا. 162 آپ امن کی بات کیجیے، کشمیر کو چھوڑ کے آگے بڑھیے نا. دیکھ لیجئے گا کہ آپ نے جو 12 مارچ کو سی بی آئی، میری بات سن لیجیے، کشمیر چھوڑ کے بات کیجیے نا، کشمیر چھوڑیے نا. یو کانٹ رول لائک دس. کشمیر کو چھوڑ کے بات کیجیے. آپ دوسرے کی بات کر رہے ہیں. میں دیپک چورسیا صاحب کے پاس جاتا ہوں. بریگیڈیئر صاحب، دیپک چورسیا، کیا یہ جواب دینے کا طریقہ ہوتا ہے کہ یہی سلیقہ ہوتا ہے؟ کیا بھارت کی جمہوریت نے یہی سکھایا ہے کہ آپ جب سوال کریں اور جواب آ رہا ہو تو آپ اس طرح سے انٹرویو کریں؟ آپ نے جواب لینا ہے، آپ نے جواب لینا ہے. پاکستان کی جمہوریت نے کیا سکھایا جواب لینا ہے. پاکستان کی جمہوریت نے کیا جواب سکھایا لینا ہے؟ ہے. آپ نے جواب لینا ہے. دیپک جواب دیجیے، پر آپ کشمیر، دیپک آپ نے جواب لینا ہے. آپ کشمیر چھوڑ کے ساری بات کیجیے، کشمیر کے علاوہ امن کی بات کیجیے نا. آپ نے جواب لینا ہے. ہاں لیجیے. اللہ جواب دیجیے نا. کشمیر چھوڑ کے بات جواب دیجیے، لیکن مسکوٹ مت کریے، جواب آ رہا ہے. اب جھوٹ مت سنیے بولیے. گا کشمیر چھوڑ کے بات کرتا ہوں. عظیم صاحب مسکوٹ مت کریے، جھوٹ مت بولیے، کالپنک کتابوں کا حوالہ مت دیجیے. جو آکیوپائڈ کشمیر واپس دیجیے، پھر بات کیجیے. بات ساری وہی ہے. آکیوپائڈ کشمیر کو واپس دیجیے، پھر بات کریں گے. چھوڑ کے بات پورا مسئلہ ہی وہی ہے. اور کوئی ہے ہی نہیں. سنتے ہیں نا کیا آپ نے ٹیررزم کی بات کی، آپ نے ٹیررزم کی بات کی، میں کشمیر چھوڑ کے بات کرتا ہوں. ٹیررزم پہ بات کرتے ہیں. گاندھی کو پہلا ٹیررزم ایکٹ تھا جو گاندھی کو مارا گیا تھا. چلیے ہمارے لیاقت علی مر گئے. کیوں مارا تھا یہ آپ چلیے آپ کیا لیاقت علی مر گئے؟ بھٹو کو کس نے مارا تھا جناب؟ آپ کے جناب بھٹو کو کس نے مارا تھا؟ آپ کے انڈیا میں آپ کے پاکستان میں ضیاء الحق کو کس نے مارا تھا؟ آپ پوری بات ہی نہیں سنتے ہیں. ارے آپ ہماری بات سنیے، آپ کام کی بات کیجیے. آپ ڈونٹ گو انٹو اسٹوپڈ ہسٹری. یو آر اے باربیرین. باربیرین یو آر اچھا عظیم، یہ کوئی بات کرنے کا طریقہ ہے کیا؟ پھر ہمارے پینلسٹ بھی ویسے ہی رسپونڈ کریں گے. کیا یہ بات کرنے کا طریقہ ہے؟ آپ میری بات اگر نہیں بات سنیں گے تو یہی بات ہوگی. ایک مضبوط کیا یہ بات کرنے کا طریقہ ہے؟ اظہر مسعود کو حوالے کر دیجیے. انڈیا آپ کے بڑے بھائی دیپک چورسیا، آپ یوں کیجیے، اس طرح سے آپ بات کو مکمل نہیں کر پائیں گے، نہ ہی بات کو سن پائیں گے. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کیا یہ باربیرین کہنا، کیا یہ بات کرنے کا طریقہ ہے؟ ہم جواب دیتے آپ ہیں. باربیرین کہہ رہے ہیں ہم کو. آپ باربیرین کہہ رہے ہیں، پھر یہاں سے بھی کوئی ریئیکشن آئے گا؟ دیکھیے میں نے آپ سے پرشن کیا تھا، یہ جو نام دیے، یہ جو سنگھنوں کے نام دیے، سوال کیجیے جن کو ورلڈ فورمز کے اوپر انٹرنیشنل ٹیررسٹ آرگنائزیشنز قرار دیا گیا، اس کے اوپر تو آپ بڑا کنوینئنٹلی ڈیبیٹ کو آگے کھسکانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ ہسٹری میں جانے کی بات کرتے ہیں. آئی ایم ٹاکنگ ان دا پریزنٹ، آئی ایم ٹاکنگ ان دا پریزنٹ ماڈرن ٹائم. بی جے پی، بھارت اور ہندوستان کا عوام پاکستان کے ساتھ دوستانہ سبند چاہتا ہے. آپ پچھلی بات مت کریے. آپ کے بھی یہاں پر جو ہوا، آپ نے اپنے راشٹرپتی کو، اپنے پرائم منسٹرز کو اپنے دیش کے اندر پھانسی پہ چلا دیا، اور آپ بھارت کے ڈیموکریسی کے اوپر آپ سوالیہ نشان لگاتے ہیں. پینلسٹ کو تھوڑی دیر کی خاموشی اختیار کرنے کا کہیے اور اپنا سوال کیجیے. آپ کے سوال کا ہم جواب دیں گے. آپ سے پوچھا یہ جو آرگنائزیشنز ہیں، یہ جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز اور ان کے مکھیا جن کا میں نے ابھی نام لیا، اس کے اوپر آپ اپنا پرشن کا اتر مجھے دیجیے. You don't have an answer. Your silence is an admission of the fact that the Pakistan Army and the ISI has been promoting terrorism from your part of the region. اوپر بھی ہو گیا ہے. BJP is a terrorist organization.
अरे आपकी तो आर्मी पूरी टेररिज्म थी, आपने भुट्टो को मार दिया। अच्छा मैं आपसे एक बात कह रहा हूँ, अच्छा चलिए मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ। हमें ये महसूस होता है, सवाल करना हमें ये महसूस होता है दीपक चुरसिया कि आपके इस प्रोग्राम को भी बीजेपी ने हाईजैक कर लिया है। एक बात कहना चाहता हूँ, यहाँ पर आप महसूस भी होता है कि बीजेपी ने आपके प्रोग्राम को हाईजैक कर लिया है। नहीं, बीजेपी ने प्रोग्राम को हाईजैक नहीं किया, आपके प्रोग्राम को आईएसआई ने हाईजैक कर लिया है। आपके प्रोग्राम को आईएसआई ने हाईजैक कर लिया है। मैंने फैक्ट, एक मिनट में जवाब देना दीजिए। और अगर सच इतना कड़वा है, मुझे नहीं पता था कि आप ये कहेंगे कि बीजेपी ने हाईजैक कर लिया। मैं सच्चाई के धरातल के ऊपर आपके सामने ये फैक्ट्स रखे हैं। बीजेपी जवाब हमारी, देखिए हमारी एक मिनट हमने सिंध से आए हुए एक व्यक्ति को भारत का डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बनाया। सवाल कीजिए, सवाल नहीं आ रहा। हमने सिंध से आए हुए, सवाल नहीं आ रहा, सवाल ही कर रहा हूँ मैं आपको। जो सवाल ये, मुझे सवाल ये बताइए, आपको और बीजेपी को खामोश करवाइए, सवाल कीजिए। अच्छा सवाल ये, एक मिनट सवाल मुझे करने दीजिए, थोड़ा मुझे भी वक्त दे दीजिए। नीलम नवाब, आप डाटा बड़ा रखती हैं। नीलम आप डाटा बड़ा रखती है। मैं आपसे जानना चाहता हूँ, ल्यूक डैनियल, बात होनी चाहिए कि मौसम, ल्यूक डैनियल इनको आप जानती हैं? जी फरमाइएगा। ल्यूक गैलियन इनको आप जानती हैं? आगे बात करिए जनाब, आपको जवाब मेरा आ गया होगा, आगे बात करिए। नहीं, मैं ये जानना चाहता हूँ, इनको आप जानती हैं क्या, ल्यूक गैलियन? जी जनाब जानते हैं। आप आगे बढ़िए। सवाल कीजिए, ये क्या है? ये कोई फिल्म का शॉट थोड़ी है कि आप बार बार प्रोड्यूसर की तरह पूछेंगे कि नीलम आप इसको जानती हैं, इसको नहीं जानती हैं, आपने इस तरह बात करनी है, उस तरह बात नहीं करनी है। आप अपना सवाल कीजिए, सवाल करें और जवाब लें। जनाब बिल्कुल दोस्ताना लिहाज में पूछ रहा हूँ आप दोनों से। दीपक सवाल खत्म हो गए हैं तो यहाँ से कुछ भिजवाऊं? बिल्कुल भिजवाइए जनाब, मुझे तो बड़ा अच्छा लगेगा, मुझे बड़ा अच्छा लगेगा। लेकिन अगर मोहतरमा जानती है, चलिए हमारा फिर सवाल ये है दीपक चुरसिया के आपकी बड़ी जमहूरियत के जो वजीर आजम हैं वो अमेरिकी सदर से जब मिलते हैं तो उनको भगवत गीता तोहफे में देकर ये क्यों साबित करना चाहते हैं कि वो सिर्फ हिंदुओं की नुमाइंदगी कर रहे हैं, वो पूरे भारत की नुमाइंदगी क्यों नहीं करते? चलिए इस सवाल का जवाब दीजिए। वो हमारी इससे ओछी सोच जो है वो और कोई नहीं हो सकती। हमेशा सभी संप्रदायों के अंदर प्यार का संदेशा देती है, गुडविल का संदेशा देती है, फ्रेंडशिप का संदेशा। हमारे यहाँ इस जमहूरी मुल्क में जिसको आप हिंदुओं की, हमारे यहाँ मुसलमानों की 4 छुट्टियां होती हैं, 2 ईद, एक ईद मिलादुन नबी और चौथी मुहर्रम की। बदकिस्मती ये है कि बिलावल भुट्टो ने तो आपके साथ दिवाली मना ली, मगर पाकिस्तान सरकार हिंदुओं को दिवाली की छुट्टी नहीं दे पाई, अपनी जमहूरियत को आर्मी से बाहर निकाली। मुझे तो शर्म आती है कि जिस बिलावल भुट्टो की आज तारीफ जनरल साहब कर रहे हैं, ये क्यों भूल जाते हैं कि उसी के नाना को सूली पे चढ़ाने वाले ये लोग थे। 25 साल से मुहर्रम प्रोसेस की इजाजत क्यों नहीं देती आपकी इंडियन डेमोक्रेसी? बहुत है, मैं बोल रहा हूँ ये मेरी डेमोक्रेसी है। दीपक मेरे सवाल का जवाब दे दीजिएगा। मौलाना साहब ने अभी इशू रेज किया, आपकी इंडियन डेमोक्रेसी कश्मीर में, मकबूजा कश्मीर में मुहर्रम प्रोसेशंस की इजाजत क्यों नहीं दी गई पिछले 25 सालों से? आपने क्यों मोबाइल बंद कर दिया? एक मिनट मैं इसका जवाब लूंगा और दूंगा भी इस ब्रेक के बाद। पहले हम नीलम से पूछ रहे थे कि क्या वो ल्यूक गैलियन को जानती हैं। उनका कहना था जी हाँ बिल्कुल जानती हूं मैं ल्यूक गैलियन को। ल्यूक गैलियन एक यायावर है, वो हर जगह क्रिकेट मैच देखना जाते हैं और वो पाकिस्तान भी जाना चाहते थे, लेकिन उन्हें अफसोस है कि वो अपने सिक्योरिटी के डर से पाकिस्तान नहीं जा पा रहे हैं और पाकिस्तान का मैच नहीं देख पाए हैं। आपको अफसोस नहीं होता नीलम इस सूरत हाल से? जी ब्रेक के बाद सरहद पार में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं और ब्रेक पर जाने से पहले नीलम नवाब साहिबा ने एक इंतहाई अहम सवाल सरहद पार छोड़ा था और सवाल ये था कि गुज़श्ता 25 बरसों से मुहर्रमुल हराम के जुलूसों पर पाबंदी क्यों लगाई गई है। दीपक चुरसिया है कोई जवाब इस बात का? आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया मोहम्मद अजीम साहब। मैंने ल्यूक गैलियन पर एक सवाल पूछा था नीलम नवाब जी से। बिगड़े साहब अभी तो पहला
दीपक, एक फर्द के सवाल से ज्यादा अहम कश्मीर में मौजूद उतनी अवाम का सवाल है कि उनको आजादी क्यों नहीं दी जा रही पिछले 25 सालों से मुहर्रम प्रोसेशन करने के लिए। कौल साहब, आप इसका बेहतर जवाब ज्यादा अहमियत कहाँ मिला है, आप जवाब दीजिएगा। नीलम जी, मैं आपको कई बारी पहले भी बता चुका हूँ, आप इस मुद्दे में क्यों दखलंदाजी दे रही हैं। मैं कश्मीरी पंडित हूँ, मैं कश्मीर का रहने वाला हूँ, वहाँ पूरी आजादी है, हर एक आदमी को जो मर्जी करना चाहता है करता है। आपके ये जहन में एक गलत फहमी जो घुसी हुई है, वो जो रिस्ट्रिक्शंस है, वो सुनिए मेरी बात, जो रिस्ट्रिक्शंस हैं वो टेररिस्ट के साथ है। जो टेररिस्ट में कार्रवाई में जो हिस्सा लेते हैं उनके खिलाफ होती है। जो आम नागरिक है, अगर वो इतना ही सप्रेस्ड है तो वो इलेक्शन में भी पार्ट ले रहा है, स्कूल कॉलेज भी जा रहा है, यूनिवर्सिटी भी जा रहा है, सब ट्रेनिंग चल रही है वहां पे, नॉर्मल आपका कमर्स चल रहा है, दुकानें खुली हुई हैं, तो कहां से सेपरेशन की बात आपको गलत फहमी है। दीपक चौरसिया, इसका मतलब फिर ये लिया जाए कि कल और परसों मुहर्रमुल हराम के जुलूसों की इजाजत होगी कश्मीर में? बिल्कुल है, बिल्कुल। मुहर्रमुल हराम के जुलूसों की पूरी आजादी है, लेकिन सिक्योरिटी के अपने मैटर होते हैं। जिस तरीके से अभी मुहर्रम आपके चल रहा है, आपने मोबाइल टावर बंद कर दिए हैं, और जिस तरीके से लाहौर के अंदर आपने SMS पे पाबंदी लगा दी है। लेकिन दीपक चौरसिया, शेरू थपलियाल साहब आपसे एक सवाल पूछना चाहते हैं। जी दीपक चौरसिया, ये जो मैकेनिकल मेजर जनरल साहब आपसे एक सवाल पूछना चाहते हैं, उसके बाद मैं आपके सवाल का जवाब दूंगा। जिस तरह से आपने कहा कि सब लोग आजाद हैं कश्मीर में, मीरवाइज उमर फारूक, यासिन मलिक, क्या ये लोग पाबंद नहीं है? मैंने यही आपको अजीम यही बोला, जो टेररिस्ट एक्टिविटी करेंगे या सेपरेटिस्ट एक्टिविटी करेंगे उनके खिलाफ हम एक्शन लेंगे। यासीन मलिक ने एक बोट को हाईजैक कर लिया था जिसमें रिलीफ सप्लाई जारी थी, अब वो और तो उसको अंदर बंद करने में क्या गलती है? ये है कि आपने मीरवाइज और बाकी लोग जो हैं वो कश्मीर में आज से नहीं रह रहे, बड़े अरसे से वो कश्मीर की मूवमेंट में चल रहे हैं। उनके ऊपर किसी किस्म का ब्लैमिश किसी किस्म का नहीं है। आपने अभी बड़ी बात अच्छी की कि जी कश्मीर हमारा अंदर का मामला है, आप क्यों क्रिटिसाइज करते हैं। मैं यही आपसे पूछता हूं कि पाकिस्तान हमारे अंदर का मामला है, आप हम पे क्यों क्रिटिसाइज करते हैं। आपके जो मौलवी साहब, तो आप कश्मीर पे हम पे क्यों क्रिटिसाइज करते हैं? आप कश्मीर पर हम पे क्यों क्रिटिसाइज करते हैं? दीपक चौरसिया, बात सुनिए, जब आप इस किस्म की बात, आपको शेरू थपलियाल साहब आप एक जवाब देना चाहते हैं, आप दीजिए वरना आप बोल नहीं पाएंगे सर। देखिए ऐसा है कि बात करते हैं आप मुझे ये, आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया कि आप कश्मीर क्यों रोते रहते हैं हर टाइम। अगर आप बिलावल उससे आपका क्या लोग स्टैंड है, वो आपने अभी तक जवाब नहीं दिया। आपने ये क्यों बीजेपी ने ये बयान क्यों दिया कि वो इमाम मस्जिद को पाकिस्तान चले जाना नहीं कहा, हमने बिल्कुल नहीं कहा, आप झूठ बोल रहे हैं। हमने कभी नहीं कहा। हिंदुस्तान के मुसलमान के अंदर भारत की हुकूमत और मेरे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, हमें असीम विश्वास है हिंदुस्तान का मुसलमान, हिंदुस्तान के अवाम का, हिंदुस्तान के सेक्युलरिज्म का बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। इसलिए आप हिंदुस्तान के मुसलमान को गुमराह नहीं कर सकते। मेरे प्रधानमंत्री आजिम और माननीय नरेंद्र मोदी जी ने और भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष अमित शाह ने कहा है, हमें हिंदुस्तान के मुसलमानों के ऊपर नाज है, लेकिन आपने कभी नहीं कहा हमें पाकिस्तान में हिंदुओं के ऊपर नाज है, जो हिंदू मिनोरिटीज में आपके कंट्री में रहते हैं। आपके अवाम के लोग, आपकी एडमिनिस्ट्रेशन, आपकी सरकार हिंदुओं ब्रिगेडियर साहब, दीपक चौरसिया उनके ऊपर अटैक होते हैं और आपकी सरकार चुप रहती है। और ये ह्यूमैनिटेरियन एंगल का ह्यूमन राइट्स का वायलेशन है। कृपा करके चेक करिए। ये आपके लोगों को मिसगाइड कर रहा है, ये इंडिया की पब्लिक को मिसगाइड कर रहा है। एक बात आपको ब्रिगेडियर साहब हमारे साथ चाहेंगे, दीपक चौरसिया बीजेपी के नुमाइंदे हैं, ये भी जरा खामोशी इख्तियार करें। तो जो संजीदा गुफ्तगू हम कर रहे थे, जिसको इंटरप्ट कर दिया गया, उसको हम कंटिन्यू कर सकें। जी जनरल जावेद साहब, क्या भारत में शख्सी आजादी और मजहबी आजादी उसी अंदाज से मौजूद है जिस तरह दीपक चौरसिया कह रहे थे? हम अमन चाहते हैं और मैं चाहता हूं अजीम भाई, आप पाकिस्तान की आवाम को ये बात बताइए कि हिंदुस्तान का हिंदू
हिंदुस्तान का मुसलमान एक मजबूत पाकिस्तान चाहता है और हम चाहते हैं वो पाकिस्तान आतंकवाद दहशतगर्दी से मुक्त हो। तो आइए मिलकर पाकिस्तान की आर्मी और इंडिया की आर्मी मिलकर हाफिज सईद, लश्कर तैयबा, अजहर मसूद और जैश के तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई करें। कराची को भी पाक करें, बम्बई को भी पाक करें, लाहौर को भी पाक करें, दिल्ली को भी पाक करें और इन आतंकवादियों का सफाया करके भाई भाई मिलकर बात करें। वही लाहौर में शाम हो, जनरल साहब की बात सुन लेते हैं, फिर हम रिस्पॉन्ड करेंगे। चलिए अजीम साहब, अफसोस मेरे पास वक्त इतना ही है। जी दीपक, आपकी बात मुकम्मल हो गई हो तो हम जनरल साहब से बात कर लें। अजीम साहब, अफसोस हमारे पास वक्त इतना ही है। अगले हफ्ते हमारी फिर मुलाकात होगी सरहद आर पार में। इतना ही, अगले हफ्ते इसी वक्त इसी समय हम आपसे फिर मिलेंगे। लेकिन इंडिया न्यूज पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।